अस्सलाम वालेकुम। तो आज इस वीडियो का टॉपिक यही है कि मैं आप लोगों को स्ट्रेट एडवांस लेवल की स्ट्रेटजीज़ और एडवांस लेवल की चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ सी, और बेसिक को बिल्कुल छोड़ता हूँ। क्यों छोड़ता हूँ? क्योंकि बेसिक आजकल मार्केट में काम नहीं करता, तो उसकी वजह से मैं आप लोगों के टाइम क्यों ज़ाया करूँ और आप लोगों के पैसे क्यों ज़ाया करूँ सी। तो बेसिक को हम लोग बिल्कुल छोड़ते हैं और स्ट्रेट आ जाती है एडवांस स्ट्रेटजीज पे। कि एडवांस में हमारे पास जो मार्केट स्ट्रक्चर है, तो वो काम कैसा करते हैं और इसके पीछे साइकोलॉजी क्या है, सही है। और इसके साथ साथ हम लोग आज एसएमसी को थोड़ा डिस्कस कर देगा कि एसएमसी हमारे पास क्या ही चीज़ है और ये काम कैसा करते हैं, सही है। क्योंकि आजकल हर ट्रेडर ये बोलते हैं एसएमसी ये चीज़ है, एसएमसी ऐसा काम करते, एसएमसी ऐसा काम करते, लेकिन किसी को समझ नहीं आता कि एसएमसी किस चीज़ को कहते हैं और इसके पीछे क्या ही साइकोलॉजी है, सही है। इसके साथ साथ हम लोग को ट्रेंड लाइन डिस्कस कर देगा। ट्रेंड लाइन के साथ साथ जो आप लोगों की ज़्यादातर क्वेश्चन है कि लिक्विडिटी क्या है और ये किस चीज़ का नाम है और ये क्यों हमारे पास इतना अहम है, सही है। तो हम लोग लिक्विडिटी को थोड़ा डिस्कस कर देगा। और इसके साथ साथ आर्डर ब्लॉक का आर्डर ब्लॉक हमारे पास बनता क्यों है, ये काम कैसा करते हैं और इसके पीछे क्या ही साइकोलॉजी है और ये क्यों इतना हमें कमर किट आ जाते हैं, इसको सिर्फ टच करते और वापस स्ट्रेट जाते, इसी। तो इसका हम लोग पूरा साइकोलॉजी समझिएगा, सी। इसके साथ साथ हम लोग को 2-3 और टॉपिक मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो इन सब चीज़ों को छोड़ कर के हम लोग आ जाते हैं अपनी बेसिक टॉपिक पे, मार्केट की स्ट्रक्चर पे, सी। तो आप लोग सबसे पहले मार्केट का अंदाज़ा लो कि मार्केट हमारे पास डाउन ट्रेंड में है या अप ट्रेंड में है, सही है। तो अभी डाउन ट्रेंड का आप लोगों को क्या पता चलेगा और अप ट्रेंड का, तो ये आपको नज़र आ रहा है मार्केट एक बड़ा बड़ा कैंडल बना रहे और डाउन ट्रेंड में आ रही, सही है। तो इससे हम लोगों को अंदाज़ा होता है, क्योंकि एक तो मार्केट इतना ऊपर से नीचे गिर रही, सही है। दूसरा मार्केट बड़ा बड़ा कैंडल बना रही थी और वॉल्यूम के साथ नीचे आ रही, तो इससे हम लोगों को अंदाज़ा हो जाता है क्योंकि मार्केट की डायरेक्शन अभी डाउन ट्रेंड में ऐसी है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हुआ कि मार्केट किस डायरेक्शन में ऐसी है। इसके साथ साथ हम लोग आ जाते हैं सिंपल ट्रेंड लाइन पे, ताकि मैं आप लोगों को ट्रेंड लाइन थोड़ा समझाऊँ कि ट्रेंड लाइन क्या ही चीज़ है। और तो ये आपको नज़र आ रहा है, ये थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा लिए लेकिन चलेगा। ये ट्रेंड लाइन आपको नज़र आ रही है। ट्रेंड लाइन अभी क्या ही चीज़ है, ट्रेंड लाइन हमारे पास एक रेजिस्टेंस की तरह काम करते, इसी मार्केट आ जाता है, इसको टच करते हैं वापस नीचे आ जाता है, फिर आ जाता है रेजिस्टेंस को टच करते हैं फिर नीचे आ जाते हैं, फिर आ जाता है रेजिस्टेंस को टच करते हैं फिर नीचे आ जाता है, इसी। तो ये हमारे पास ट्रेंड लाइन है और ये मार्केट इसको बार बार रेस्पेक्ट दे रहे और नीचे आ रहा है, इसी। तो अभी मैं आपको सबसे पहले एक्सप्लेन करता हूँ कि लिक्विडिटी क्या ही चीज़ है और लिक्विडिटी काम कैसा करते हैं। तो लिक्विडिटी किस चीज़ को कहते हैं, तो लिक्विडिटी इस चीज़ को कहते हैं क्योंकि इधर से मैं शॉर्ट कर दूंगा, सही है। तो मेरा स्टॉप लॉस किधर लगेगा, इधर लगेगा, सही है। इधर से मैं शॉर्ट कर दूंगा तो स्टॉप लॉस किधर लगेगा, इधर लगेगा। इधर से मैं शॉर्ट कर दूंगा तो स्टॉप लॉस किधर लगेगा, इधर लगेगा, सही है। जैसा कि आप लोगों को पता है, तो ये स्टॉप लॉस इस मेरे पास होगा, इसी है। इस ट्रेंड लाइन से ऊपर मैं स्टॉप लॉस लगा दूंगा तो ये स्टॉप लॉस इस होगा। दूसरा, जो लोग स्टॉप लॉस नहीं लगाते, सी, तो वो इधर से शॉर्ट करते अपना लिक्विडेशन इधर रखते, इधर से शॉर्ट करते लिक्विडेशन इधर रखते, सी। तो अभी लिक्विडेशन क्या ही चीज़ है, तो लिक्विडेशन यही चीज़ है अगर किसी ने एसिलुएटेड में अपने ट्रेड को ओपन कर दिया, सी, तो उसका जितना अमाउंट उसने उस ट्रेड पे लगाया होगा, सी है, तो जब मार्केट इधर तक आ जाएगा तो उसका सारा पैसा ख़त्म हो जाएगा, सी। इसके साथ साथ अगर किसी ने क्रॉस में लिया है तो उसका लिक्विडेशन इधर है, सही है। तो जब मार्केट इधर तक आ जाएगा तो उसका पूरा अकाउंट खाली हो जाएगा, सही है। तो ये आपको इसीलिएटेड और क्रॉस में भी डिफरेंस आ गई, सी। इसके साथ साथ ये इधर मेरी स्टॉप लॉसेस पढ़ाई और लिक्विडेशन पढ़ाई, सी। तो स्टॉप लॉसेस और लिक्विडेशन को मिला करके ये हमारे पास हम इन दोनों चीज़ों को लिक्विडिटी कहते हैं, सही है। तो ये आपको समझ आ गया, स्टॉप लॉस और लिक्विडेशन इन दोनों चीज़ों को मिला करके हम लोग इसको लिक्विडिटी कहते हैं, सही है। तो ये लिक्विडिटी है। इसके साथ साथ ये आपको नज़र आ रही है अभी मार्केट का डायरेक्शन डाउन ट्रेंड में है, सही है। मार्केट इधर एक ट्रेंड लाइन को बार बार रेजिस्टेंस रिजेक्शन लेते और नीचे आते, बार बार रिजेक्शन लेते और नीचे आते, सही है। तो अब ये इधर बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी जमा होगा, इसी। तो लिक्विडिटी तो ऑलरेडी आपको समझ आ गई ना, लेकिन जब एक्सचेंज है या मार्केट ऐसे ही है जो बड़ी बड़ी ट्रेडर्स है और इसके साथ साथ एक्सचेंजेस है,
تو کب پیسہ بنائے گا؟ تو وہ تب پیسہ بنائے گا جب آپ لوگوں کی اسٹاپ لاسز ہٹ کر دی یا آپ لوگوں کو لیکویڈیٹ کر دے، تو آپ لوگوں سے وہ لوگ پیسہ کمائے گا. صحیح ہے. یہ مارکیٹ کا سائیکالوجی کیا ہے؟ یہ مارکیٹ کا یہی سائیکالوجی ہے، کیونکہ مارکیٹ میں اگر تم نے 50 روپے لے کے آئے، صحیح ہے، اور میں نے 100 روپے لے کے آیا، تو اگر میں 50 ادھر لاس کرے گا تو وہ تم کو 50 جائے گا. صحیح ہے. اگر تو 50 ادھر پرافٹ کرے گا تو وہ میرا جو 50 میں نے لاس کیے تو وہ آپ کو ملے گا. صحیح ہے. تو اس کے حساب سے مارکیٹ چلتا ہے. ایک آدمی لاس کرتے تو دوسرا آدمی پرافٹ کرتے. صحیح ہے. تو ابھی جو ایکسچینجز ہیں اور بڑا بڑا ٹریڈر ہے جس کے پاس اچھا اماؤنٹ ہے، صحیح ہے، تو وہ کب پیسہ بنائے گا؟ تو وہ تب پیسہ بنائے گا جب آپ لوگوں کو لیکویڈیٹ کر دیا، آپ لوگوں کی ساری اسٹاپ لاسز ہٹ کر دی، تو ان لوگوں کی جیب میں پیسہ جائے گا. صحیح ہے. تو وہ مارکیٹ کو کیا کرتے ہیں؟ مارکیٹ کا ابھی آلریڈی مجھے پتہ ہے، کیونکہ مارکیٹ ابھی ڈائریکشن اس کا کیا ہے؟ ڈاؤن ٹرینڈ میں. صحیح ہے. تو مارکیٹ آ جاتا ہے، ایک ویگ مارتا ہے، اسی پمپ لیتے ہیں، ان سارے لوگوں کو لیکویڈیٹ کر دیتا ہے. اسی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ کو نظر آ رہا ہے واپس ٹریڈ ڈاؤن اپنی ریئل ڈائریکشن کی طرف جاتے. اسی ہے. تو ادھر کسی کو ٹریڈ کرنے کا موقع بھی نہیں دیتا. کیوں؟ کیونکہ ان لوگوں نے ان جگہ کی پوری اسٹاپ لاسز اڑا دیا. صحیح ہے. تو ابھی کیوں آپ کو موقع دے دے؟ صحیح ہے. تو ان ساروں کا لیکویڈیٹی اٹھایا. صحیح ہے. اور واپس آپ کو نظر آ رہا ہے ایک کی کینڈل میں ڈاؤن. صحیح ہے. تو ادھر آپ کو ٹریڈ کرنے کا موقع نہیں دیتا. صحیح ہے. تو ابھی نیکسٹ کیا سین بننے والا ہے؟ تو ادھر تک تو آپ لوگوں کو سمجھ آ گئے. صحیح ہے. ابھی یہ جگہ ڈسکس کرتے ہیں. تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے مارکیٹ ایک ٹرینڈ لائن کو نیچے سپورٹ دے رہے ہے اور ادھر سے ریجیکشن لیتے. اسی ہے. اور اوپر اس نے ایک ریزسٹنس بنایا اور ادھر سے بار بار ریجیکشن لیتے اور ڈاؤن آتے. اسی ہے. تو یہ سین بن رہا ہے ادھر. ابھی تمہارے پاس کیا ہی چیزیں اور کیا سینیریو بنتے، تو ادھر آپ کو تھوڑا سمارٹ بننا پڑے گا. اور اسی چیز کو سمارٹ منی کنسیپٹ کہتے ہیں، تاکہ آپ لوگ تھوڑا سمارٹ بنو اور آپ لوگ اوروں سے تھوڑا اچھا سوچو. صحیح ہے. تو اوروں سے اچھا کیسے سوچے گا؟ کیونکہ آپ لوگوں کو تو اوورال مارکیٹ کا پتہ ہے، کیونکہ مارکیٹ کا ڈائریکشن ریئل ڈائریکشن ڈاؤن ٹرینڈ میں. صحیح ہے. تو اب یہ آپ کو ادھر کیا سوچنا پڑے گا؟ ادھر آپ کو یہی سوچنا پڑے گا، کیونکہ مارکیٹ کا ریئل ڈائریکشن ڈاؤن ٹرینڈ میں ہے اور ادھر سے لوگ شارٹ کرتے ہیں لیکویڈیٹی، ادھر سے شارٹ کرتے ہیں لیکویڈیٹی، ادھر سے شارٹ کرتے ہیں ادھر لیکویڈیٹی. سی ہے. تو ادھر لوگوں کی بہت زیادہ اسٹاپ لاسز اور لیکویڈیشن پڑا رہے گا. سی ہے. تو مارکیٹ کیا کرے گا؟ مارکیٹ پہلے تو ان لوگوں کو صاف کر دے گا، تو پھر ریئل ڈائریکشن کی طرف جائے گا. تو ایک چیز ذہن میں یاد رکھو، مارکیٹ تب تک اپنی ریئل ڈائریکشن کی طرف نہیں جاتا جب تک آپ لوگوں کو لیکویڈیٹ نہ کرے اور آپ لوگوں کی اسٹاپ لاسز ہٹ نہ کرے. صحیح ہے. تو ادھر تو آپ لوگوں کو اندازہ ہوا، کیونکہ ادھر ان سارے لوگوں نے جو شارٹ کیا ادھر سے، تو سارے کا اسٹاپ لاسز اور لیکویڈیشن ادھر پڑا. صحیح ہے. تو ابھی آپ کے مائنڈ میں کیا ہے؟ آپ کے مائنڈ میں یہی ہے، کیونکہ مارکیٹ کا ریئل ڈائریکشن ڈاؤن ٹرینڈ میں ہے. صحیح ہے. تو ابھی مارکیٹ کیا کرے گا؟ ان لوگوں کا پہلے اسٹاپ لاسز اڑائے گا. صحیح ہے. اسٹاپ لاسز اڑائے گا، ان کو لیکویڈیٹ کرے گا، تو پھر اپنی ریئل ڈائریکشن کی طرف جائے گا. صحیح ہے. تو ابھی کیا کیا مارکیٹ نے؟ ایک پمپ مارا، ادھر ان لوگوں کو لیکویڈیٹ کیا. صحیح ہے. اور واپس دوسری کینڈل میں پھر ڈاؤن آ گئے. صحیح ہے. ادھر یہ ریزسٹنس سپورٹ تک آ گئے. صحیح ہے. تو ابھی تو مارکیٹ نے اس کا لیکویڈیٹی اٹھایا اور یہ واپس ڈاؤن آ گئے. صحیح ہے. لیکن ادھر سے ہم لوگ ٹریڈ کیسا لے گا اور یہ کیسا ہم لوگ پلان کر دے گا. صحیح ہے. تو میں آپ کو تھوڑا یہ جگہ ایکسپلین کرتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو تھوڑا اچھی طریقے سے سمجھ آ جائے. صحیح ہے. تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ میرے پاس آ گیا آرڈر بلاک، اس کو میں نام دے دیتا ہوں آرڈر بلاک. صحیح ہے. تو یہ میرے پاس آرڈر بلاک ہے، تو ابھی اس کو میں نے نام دے دیا آرڈر بلاک. صحیح. ابھی میں آپ لوگوں کو آرڈر بلاک کی سائیکالوجی سمجھاتا ہوں، اس کو سمجھو. صحیح ہے. یہ میرے پاس آرڈر بلاک کیوں ہے؟ یہ میرے پاس آرڈر بلاک اس لیے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اس ساری رینج کا لیکویڈیٹی اس نے آلریڈی اٹھایا ہے. صحیح ہے. تو ابھی مارکیٹ نے اس سارے لوگوں کا اسٹاپ لاسز ہٹ کر دیا، پھر کسی کو ٹریڈ کرنے کا موقع نہیں دیا، اسٹریٹ ڈاؤن آ گیا. تو ابھی مارکیٹ ادھر اوپر خالی ہے. صحیح ہے. مارکیٹ کدھر جاتے ہیں؟ مارکیٹ ہمیشہ ادھر جاتے ہیں جدھر لوگوں کے اسٹاپ لاسز پڑا ہو اور جدھر لوگوں کو لیکویڈیٹ کرے، تو مارکیٹ وہی کی ڈائریکشن کی طرف جاتے. اسی ہے. تو ابھی تو آلریڈی آپ کو پتہ ہے، کیونکہ مارکیٹ نے ساری رینج کا لیکویڈیٹی اٹھائے اور پھر ڈاؤن آئے. ٹھیک ہے. تو یہ تو آپ کو سمجھ آ گئی، کیونکہ مارکیٹ نے ادھر سے پورا لیکویڈیٹی اٹھائے. تو ابھی مارکیٹ کو اوپر جانے کا کوئی مقصد نہیں ہے، تو مارکیٹ کیوں اوپر جائے. ٹھیک ہے.
تو ابھی یہ تو ہم کو سمجھ آ گئی کیونکہ یہ آرڈر بلاک ہے اور اس نے ان ساری جگہ کا لیکویڈیٹی اٹھائی، تو اس کے باوجود مارکیٹ ادھر سے اوپر نہیں جا سکتا، صحیح ہے، کیونکہ مارکیٹ اوپر جانے کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ تو ابھی یہ صحیح ہے، لیکن ابھی ہم لوگ آرڈر بلاک کیسے مانتے ہیں اور یہ ہمیں پتہ کیسے چلے گا، کیونکہ آرڈر بلاک کیا ہی چیز ہے؟ تو آرڈر بلاک یہی چیز ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ کینڈل آپ کو نظر آ رہا ہے، اس نے یہ ساری رینجز کا لیکویڈیٹی اٹھائے سی اور لوگوں کو ٹریپ کیا، لوگوں نے ادھر سے بائی کیا سی، ادھر سے لوگوں نے بائی کیا اور بائی کیا، مارکیٹ کو پش کیا سی، اور اس کے بعد یہ ریڈ کینڈل آپ کو نظر آ رہا ہے اسٹریٹ ڈاؤن آ گئے سی، اور جتنا لوگوں نے بائی کیے تو ان کا سٹاپ لاسز ہٹ کر کے واپس ڈاؤن آ گئے سی۔ تو یہ ابھی ہمارے پاس ایز آرڈر بلاک کام کرے گا، صحیح ہے، کیوں آرڈر بلاک کام کرے گا؟ کیونکہ اس کینڈل نے اس سارے رینج کا لیکویڈیٹی اٹھائی اور اس سے ابھی مارکیٹ اوپر نہیں جا سکتا، کیونکہ مارکیٹ اوپر جانے کا کوئی مقصد نہیں ہے، صحیح ہے، تو یہ اس بیس پہ ہم لوگ آرڈر بلاک مانتے ہیں، صحیح ہے۔ تو یہ میں نے ایز آرڈر بلاک لے لیا، صحیح ہے۔ اب یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اس جگہ نے یہ آرڈر بلاک کو کیوں ریسپیکٹ دیا؟ اس جگہ نے اس وجہ سے اس کو ریسپیکٹ دیا تاکہ یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ان سارے لوگوں کو اس نے لیکویڈیٹی اٹھائے، صحیح ہے، لیکویڈیٹی اٹھائی اور اس کے بعد اس کو ٹچ کیا، صحیح ہے۔ تو ابھی اس کینڈل نے تو اس سارے رینج کا لیکویڈیٹی اٹھایا تھا نا، تو ابھی مارکیٹ کا اوپر جانے کا تو کوئی مقصد نہیں ہے، تو اس کے باوجود مارکیٹ ابھی باری کس کے؟ ابھی باری یہ ٹرینڈ لائن کی لیکویڈیٹی کا ایسے ہی، تو مارکیٹ آپ کو نظر آ رہا ہے اسٹریٹ ایک کینڈل دوسرا کینڈل میں اسٹریٹ سپورٹ پہ، صحیح ہے۔ تو یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں ادھر مارکیٹ کی سائیکالوجی کو سمجھو، صحیح ہے، مارکیٹ ابھی کام کیسا کرتے ہیں۔ تو ادھر آپ کو نظر آ رہی ہے، ادھر ہر کسی کو پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، ابھی سب لوگ ادھر سے بائی کرے گا، صحیح، ایک بار بائی کیا، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اسی ریڈ کینڈل نے جب ادھر سے ریجیکشن دیا تو ہر کسی نے ادھر سے بائی کیا، صحیح ہے، کیونکہ ایک بار دو بار یہ چوتھا بار ہے، صحیح ہے، تو ادھر سے ہر کوئی بائی کر دے، تو ہر کسی نے بائی کیا، اس کے ساتھ ساتھ یہ ریڈ کینڈل آپ کو نظر آ رہا ہے اور اس کے بعد اس نے تو اس کا ریٹریسمنٹ بھی کیا، تو ہر کوئی دبا کر کے ادھر سے بائی کیا، تو جب بائی کیا مارکیٹ تھوڑا سے اوپر گئے اور واپس اسٹریٹ ڈاؤن سے ان ساری ٹرینڈ لائن کا لیکویڈیٹی اٹھایا۔ تو آلریڈی تو آپ کو تو پتہ ہے کیونکہ مارکیٹ کا ریئل ڈائریکشن کس کی سائڈ میں ہے، تو ڈاؤن ٹرینڈ میں، صحیح ہے۔ تو اس کینڈل نے ان سارے لوگوں کا لیکویڈیٹی اٹھائی، صحیح ہے، تو لیکویڈیٹی ہمارے پاس بہت اہم چیز ہے، صحیح ہے، اگر کسی نے صرف لیکویڈیٹی کو بھی سمجھا نا تو اس کو پورا ٹریڈنگ سمجھ آ جائے گا، صحیح ہے۔ تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اسی ریڈ کینڈل نے ساری جگہ کا لیکویڈیٹی اٹھایا ہے، صحیح ہے۔ تو ابھی ہم لوگ اس چیز کو بھی چھوڑتے ہیں اور ابھی یہ جگہ تھوڑا ڈسکس کرتے ہیں، صحیح ہے، اور یہ میں نے آپ لوگوں کو کرنٹ پہ لے کے آیا، اتنا زیادہ پیچھے یا اتنا ڈیفیکلٹ نہیں ڈسکس کیا، کرنٹ پہ لے کے آئے تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے، صحیح ہے۔ تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے مارکیٹ اوپر ایک ٹرینڈ لائن کو رسپیکٹ دے رہے اور نیچے، صحیح ہے، اور ایک چینل میں اوپر جا رہی تھی، تو اس کے ساتھ ساتھ ادھر سے پھر جو لوگ شارٹ کرتے ہیں تو وہ ان کی سٹاپ لاسز اوپر پڑائی، جب یہ لوگ شارٹ کرتے ہیں تو ان کے سٹاپ لاسز اوپر پڑائی، سی، تو مارکیٹ نے پھر اسی ریڈ کینڈل میں اوپر گیا، ان سارے لوگوں کو لیکویڈیٹ کر دیا اور ان کے سٹاپ لاسز ہٹ کر دیا، سی، اور پھر اسٹریٹ ڈاؤن۔ تو یہ ابھی ہمارے پاس آرڈر بلاک ہے، سی، میں مارک کر کے آپ لوگوں کو سمجھا دیتا ہوں، یہ میرے پاس آرڈر بلاک ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ میرے پاس آرڈر بلاک ہے، سی۔ اب یہ آرڈر بلاک کیوں ہے؟ یہ بڑا اہم کویسچن ہے، یہ آرڈر بلاک کیوں ہے؟ یہ آرڈر بلاک میرے پاس اس لیے ہے، ادھر آپ کو نظر آ رہا ہے ادھر سے لوگوں نے دبا کر کے بائی کیا، سی، ادھر سے لوگوں نے دبا کر کے بائی کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ریڈ کینڈل آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ کینڈل نے سارے لوگوں کو لیکویڈیٹ کر کے ان کو مارکیٹ سے باہر کر دیا، سی ہے۔ تو ابھی کیا ہے، جو اوپر کی لیکویڈیٹی تھا تو وہ تو اس ویگ نے اٹھایا تھا، سی، اب اس ٹرینڈ لائن کا لیکویڈیٹی باقی تھا تو وہ تو اس نے اٹھایا، سی، اور اس کینڈل نے لوگوں کو ٹریپ کر دیا، سی ہے، لوگوں کا بیڑا غرق کر دیا، تو اب یہ ہمارے پاس آرڈر بلاک کی طرح کام کرے گا۔ کیوں آرڈر بلاک ہے اور یہ کیوں کام کرے گا؟ تو یہ اس بیس پہ کام کرے گا کیونکہ یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اوپر تو لیکویڈیٹی نہیں ہے نا، اس کینڈل نے یہ سارے رینج کا لیکویڈیٹی اٹھایا اور پھر واپس اسٹریٹ ڈاؤن آ گئے، تو ادھر تو لوگ کسی نے بھی بائی نہیں کیا ہوگا، نہ کسی نے سیل کیا ہوگا، سی ہے، کیونکہ سینٹر سے تو کوئی بھی سیل نہیں کرتا، تو اس کی بیس پہ یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ادھر سے ہر کوئی نے بائی کیا، صرف بائی کیا، کیونکہ وہ کیا تھا ٹرینڈ لائن کا سپورٹ تھا تو ہر کسی نے بائی کیا۔
अभी इधर क्या ही चीज़ था, इधर तो किसने भी शार्ट नहीं किया। क्यों शार्ट नहीं किया? क्योंकि ये सेंटर है, सेंटर से कौन शार्ट करते हैं इसलिए। तो ये आपको नज़र आ रहा है इसी कैंडल में स्ट्रेट डाउन आ गया और किसने भी शार्ट नहीं किया। सेंटर से कौन शार्ट करते हैं? तो इन सारे लोगों को लिक्विडेट कर दिया, इनके स्टॉप लॉसेस हिट कर दिया सी। तो अभी क्या, अभी ये हमारे पास ऑर्डर ब्लॉक की तरह काम करेगा। क्यों काम करेगा? क्योंकि ऊपर तो कोई चीज़ नहीं है, ऊपर तो कोई मकसद नहीं है, ना किसी का स्टॉप लॉसेस है, ना किसी का लिक्विडेशन है, तो मार्केट क्यों ऊपर जाए। तो इसके साथ साथ मार्केट ने इसको टच किया, इस सारी रेंज का लिक्विडिटी उठाया और फिर अपनी रियल डायरेक्शन की तरफ आ गए। तो इधर तक आपको समझ आ गई ना। अब ये जगह मैं आपको थोड़ा क्विकली एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आप लोगों को जल्दी समझ आ गई, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा ना। तो ये अभी आपको नज़र आ रही है, ये अभी करंट मार्केट है बिटकॉइन का, सही है 29,350 पे मार्केट है। ये ट्रेंड लाइन है, सही है। और ये आपको नज़र आ रही है इधर से मार्केट ने इस सारी जगह का लिक्विडिटी उठाया और वापस रेंज में आ गई, सही है। तो इधर से फिर लोगों ने शॉर्ट किया, तो फिर ये कैंडल ने इसका लिक्विडिटी उठाया, सही है, इसको इस लोगों को लिक्विडेट कर दिया और ये फिर हमारे तरह ऑर्डर ब्लॉक की तरह काम करता है, सही है। क्योंकि इधर से लोगों ने बाई किया और ये दूसरी कैंडल ने इन लोगों को लिक्विडेट कर दिया। तो ये अभी हमारे पास ऑर्डर ब्लॉक है, क्योंकि ऊपर तो कोई चीज़ नहीं है। तो मार्केट गए, इधर से रिजेक्शन लिया और वापस डाउन, सही है। तो ये अभी आपको नज़र आ रही है, फिर एक ही जगह में कंसोलिडेशन करते और फिर ऊपर गए, इस ऑर्डर ब्लॉक को फिर टच किए, इधर से रिजेक्शन लिया और नीचे की तरफ आ गए, सही है। तो अभी बिटकॉइन का जो मुझे नेक्स्ट मोमेंटम लग रहा है, तो इसका सीन ऐसा बनता है क्योंकि मार्केट अभी डाउन आ सकता है, इसी और क्योंकि ये सारी रेंज का लिक्विडिटी पड़ा है। तो कम अज़ कम मार्केट इधर तक आ सकता है, कम अज़ कम 29,100 तक आ सकता है, इसी और इधर से फिर रिजेक्शन ले सकता है। तो ये आपको समझ आ गई ना, जैसा कि ये पूरा रेंज मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया, सही है। तो ये है हमारे पास एडवांस स्ट्रेटजीज़ और एडवांस चीज़ें, सही है। और अभी आप लोग ये चीज़ सीखो, सही है, और ज़्यादा फोकस लिक्विडिटी पे करो, सही है, क्योंकि मार्केट सिर्फ लिक्विडिटी के पीछे भागता है। तो ये चीज़ सीखो, ये इंशाल्लाह आपको अच्छा प्रॉफिट देगा, सही है। बेसिक से निकलो, अभी बेसिक किसी काम का नहीं है, सही है। और एसएमसी किस चीज़ को कहते हैं? एसएमसी उस चीज़ को कहते हैं ताकि आप लोग दूसरों से ज़्यादा स्मार्ट बनो और उससे ज़्यादा अच्छा सोचो, तो उस चीज़ को एसएमसी कहते हैं, सही है। एसएमसी ऐसा कोई नहीं है जो जिनों का ज़ुबान है या कोई और चीज़ है, बस एसएमसी सिंपल इस चीज़ को कहते हैं ताकि आप लोग औरों से थोड़ा अच्छा सोचो और थोड़ा अच्छा ट्रेड करो, सही है। तो ये इस चीज़ को एसएमसी कहते हैं, सही है, सिंपल। तो यार एक चीज़ मैं भूल गया, लेकिन मैं आपको अभी क्विकली एक्सप्लेन कर दूँ, सही है, ताकि मुझे पता है आप लोगों के माइंड में ये क्वेश्चन आएगा कि बिलाल भाई आपने तो हम एसएमसी पे ट्रेडिंग करने का तरीका नहीं समझाया, तो आप लोग आपके इतना भाषण का क्या ही फ़ायदा। तो अच्छा क्वेश्चन है, मैं आपको क्विकली समझा देता हूँ, सही है। तो ये आपको नज़र आ रही है, ये मेरे पास एज आ ऑर्डर ब्लॉक है, सही है। क्यों ऑर्डर ब्लॉक है? तो उस पर तो मैंने 1 घंटा आप लोगों को भाषण दिया है, सही है। तो ये आपको नज़र आ रही है, ये रेंज था, सही है, और इस कैंडल ने इस जगह का सारा का लिक्विडिटी उठाई, सही है। तो ये अभी हमारे पास एज ऑर्डर ब्लॉक काम करेगा, सही है। तो सिंपल मेरा इधर से शॉर्ट की पोजीशन, सही है, ताकि बाकी तो आपको पूरा समझ आ गए ना। इधर से मेरा शॉर्ट की पोजीशन और टारगेट किधर, टारगेट यही रेंज लो, सही है। ये जो नीचे ट्रेंड लाइन आ रहा है या नीचे जो सपोर्ट आ रहा है तुम्हारा, वो टारगेट, सही है। तुम्हारा ट्रेड अभी अभी गौर से सुनो, तुम्हारा इधर से ट्रेड ओपन, सही है, और स्टॉप लॉस इसके ऊपर, इससे थोड़ा ऊपर, और तुम्हारा टारगेट जो नेक्स्ट सपोर्ट आ रहा है तो वो तुम्हारा टारगेट होगा और सिंपल टू ट्रेड से निकल जाएगा, सही है। तो ये तुम्हारा फर्स्ट ट्रेड होगा, इसी फर्स्ट हो गया। और इसके साथ साथ ये है एसएमसी ट्रेडिंग, सही है। ये आपको नज़र आ रही, ये फिर मेरा ऑर्डर ब्लॉक था, सही है, ताकि आप लोगों को मैंने एक्सप्लेन किया कि मार्केट इधर से ऊपर नहीं जा सकते, सही है। इधर से मेरा ट्रेड ओपन, सही है। और जैसा कि कल की वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था, क्योंकि मार्केट सम टाइम ये ऑर्डर ब्लॉक के नीचे इसको टच करते और वापस डाउन आते, सम टाइम इसकी 50% को टच करते और नीचे डाउन आ जाते, सम टाइम इधर टच करते, ये पूरा जो ऊपर वाला लाइन है ना, इसको टच करते और नीचे आ जाता है, इसी तो डिपेंड करते हैं मार्केट पे। तो सिंपल, कोई लोग इधर से एंटर होते हैं, कोई इधर से एंटर होते हैं, कोई इधर से एंटर होते हैं, इसी आप लोगों की मर्ज़ी, आप जिधर से एंटर हो सकते हो। लेकिन अगर मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँ तो आप लोग 20% इधर से सेल कर दो, 20% इधर से, 20% इधर से, तो इससे आप लोगों की स्टॉप लॉस भी इंक्रीज़ हो जाएगा और आप लोगों को प्रॉफिट भी अच्छा होगा, सही है।
तो सिंपल इधर से 50% से मैं ट्रेड में एंटर, स्टॉप लॉस मेरा ऊपर और जो टारगेट है तो वो मेरा ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट सही है। तो ये दूसरा ट्रेड में गया और ये सिंपल में इधर से आउट सही है, तो इसको मैं हटा देता हूँ। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को और ये नीची जगह से ये मेरे पास फिर आर्डर ब्लॉक है, ये मुझे पता है मार्केट इससे ऊपर नहीं जा सकता। सिंपल फिर मैं ट्रेड में एंटर, ये मेरा स्टॉप लॉस इस आर्डर ब्लॉक से थोड़ा ऊपर, स्टॉप लॉस इस आर्डर ब्लॉक से मैं एंटर और ये मेरा नेक्स्ट सपोर्ट टारगेट से, और इसके साथ साथ ये फिर मेरा ये आर्डर ब्लॉक पे मैं एंटर, ये मेरा टारगेट और ये मेरा स्टॉप लॉस इस आर्डर ब्लॉक से थोड़ा ऊपर से, क्योंकि आर्डर ब्लॉक से अगर सही आर्डर ब्लॉक आप लोग मार्क कर दे तो उससे मार्केट ऊपर जा ही नहीं सकता सही। तो इधर से फिर मैं एंटर और ये सिंपल मेरा नेक्स्ट सपोर्ट टारगेट सही, और ये आर्डर ब्लॉक के ऊपर मेरा स्टॉप लॉस सही है। तो ये है एसएमसी का ट्रेडिंग सही है। तो अगर आप लोग सही आर्डर ब्लॉक मार्क कर दो तो आर्डर ब्लॉक से मार्केट ऊपर जा ही नहीं सकता सही है। और ट्रेड की हमेशा कोशिश करो, इस जगह से अगर आप लोग ट्रेड पकड़ेगा तो आप लोगों के हर ट्रेड सक्सेसफुल जाएगा सही है, और स्टॉप लॉस भी छोटा लगेगा सही है। तो इसके साथ साथ आप लोग दो काम कर सकते हो, एक सेल लिमिट लगा सकते हो क्योंकि मार्केट मौका ही नहीं देता इसी टाइम में सही है, सिर्फ वेग मारते और वापस स्ट्रेट आ जाते। और अगर आप लोग एक्टिव हो तो फिर एक्टिव रहो सही है, जैसे मार्केट रेंज में आते हैं आप लोग इधर से शॉर्ट करो और अपने टारगेट और स्टॉप लॉस सेलेक्ट करके मार्केट से आउट सही है। तो यही है एसएमसी का ट्रेडिंग।